नहीं, मेरे साथ किसी ने भी ऐसा नहीं किया। अच्छा, पहाड़ों के बीच में ये बहन जिंदगी अपनी गुजार रही है, जो इनके साथ रह रही है। ना कोई कमाने वाला ना। बेटा कभी सुन रहे हो तो मैं चौकी गई, हमारा कोई भी नहीं कराता रहने। अस्सलाम वालेकुम। रिपोर्टिंग विद एनके की जानिब से मैं मुखातिब हूँ, आपका दोस्त, आपका भाई नादिर खान। आज मैं मौजूद हूँ ऐसे बेबस दूसरी माँ से मिलवाना चाहता हूँ, जिनका घर भी किराए का, खाने के लिए एक वक्त की रोटी तो दूसरे के लिए बहुत तरसती है। और उसकी जो फैमिली है उनसे भी आपको मिलवाता हूँ, वहाँ जाते हैं उनसे भी बात करते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बेबस है। मैंने पहले भी एक बेबस माँ की वीडियो अपलोड की थी, लाइव वीडियो भी चलाई है, लेकिन किसी ने उस पर कोई रिएक्ट नहीं किया। तो प्लीज़ ऐसे लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा मदद कीजिए। तो आइए हमारे साथ उनका घर भी आपको दिखा। अच्छा, ये इनके घर का रास्ता है, तो आइए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। बाजी क्या हाल है? ठीक हो, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा बाजी, आपके कोई कमाने वाला नहीं? नहीं भाई, हमारे कमाने वाला कोई भी नहीं, देखो मैं किराए के मकान में रह रही हूँ। अच्छा, तो आपके हस्बैंड, मेरे हस्बैंड फौत हो गए। आपके कितने बच्चे? मेरे दो बच्चे हैं। दो बच्चे हो? आपका भाई या वालिद साहब कोई हेल्प नहीं करते? मेरे माँ बाप भी नहीं है, मेरे भाई हैं, वो अपना कमाएंगे तो अपने ही खाएंगे ना, रेडी की मजदूरी करते हैं, वो मुझे देंगे या अपने कमाएंगे। अच्छा, आपके बच्चे कितने कितने हैं? मेरा बेटा 13 साल का है, बेटी मेरी 7 साल की है। वो अभी इस टाइम मौजूद है? नहीं, वो तो मदरसे गए हैं। तो वो मदरसे गए हैं। तो आपकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है? अल्लाह के आसरे पे बैठे हैं तो अच्छी गुजरेगी भाई। आपके साथ पहले किसी सरकारी इदारे ने या किसी ने हेल्प नहीं की? नहीं, मेरे साथ किसी ने भी ऐसा नहीं किया। अल्लाह के आसरे पे पड़े हुए हैं हम लोग। अच्छा, तो आप। घर वाले मेरे साथ बहुत अच्छे हैं, अल्लाह का शुक्र है, ऐसे हैं कि मेरे अपने बहन भाई हैं। अम्मा क्या हाल है? गाल करा। अच्छा अम्मा, आपकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है? बेटा कभी सुन रहे हो तो मैं चौकी गई, हमारा कोई भी नहीं कराता रहने। दे लें दिया में अगर हम गाएं नहीं आके हमारा मीट और तेल चल दे जरा कास्त करो नहीं आके लगे बिल मुझे कराए कर। अच्छा, अम्मा का कहना है कि इस घरों में बिल बहुत ज़्यादा बिजली का आ रहा है, रेंट देना पड़ता है, लेकिन हमारा कमाने वाला कोई भी नहीं है। बच्चा जी जी, आप बताएं अम्मा, बताएं। चल। मैं गरीब हाँ, तना कद बैठे जो माँ का थी दे के थाल दे न उठाती गरीब हाँ। अस्सी रोटी जब इके करो अस्सी तंदूरा दे के बिला दा भी के करो बिल और कराया के जमदार करो से तुस्ती ने की है। मारे निके निके दो बच्चे रहे, वो तो काड़ी में चुग गया। मैं बैठी थी वहीं इतना ये नमाज पढ़ लिया, फिर माँ जहाँ नमाज आ तो उठा दे उठना आती मारे बता में साथ साथ नहीं। फिर कभी सुना रमजान करो सच्ची मुझ बड़ी ने मारा इतने का जब पहुंच रहा नहीं की पहुंच स्कूल पढ़ दे सतवीं में पहुंच रहा है, दुई में पहुंच रही है। अच्छा, तो आपके और देवर नहीं है? अच्छा, आपके देवर हैं और। देवर नहीं, जेठ है मेरे, लेकिन वो तो अपने ही है ना, वो तो किसी को भी नहीं देते ना। आजकल के किसी के ऊपर ऐसा आ जाए तो कोई किसी का ना, अपने सके बहन भाई छोड़ देते हैं, वो तो फिर जेठ। अच्छा, तो अम्मा के हॉस्पिटल का खर्चा कैसे अफोर्ड होता है? बस अल्लाह की रजा के लिए हम लोग बोलते हैं तो वो लोग फिर कर नहीं लेते, फीस नहीं लेते। मेरी तो यही गुजारिश है भाई, अगर अल्लाह पाक की रजा के लिए अगर हमारे साथ कोई इमदाद कर ले या कुछ मदद कर ले
تو اس کی بہت بڑی نیکی ہوگی، کیونکہ ہمارے اللہ کے سوا ہمارا کوئی بھی نہیں ہے۔ آج کل اپنے چھوڑ دیتے ہیں تو دوسروں پہ تو گلے ہی کوئی نہیں ہے بس۔ ہمارے پاس ایک دفعہ کھانے کے لیے ہوتا ہے، 2 ٹائم ہوتا ہی نہیں ہے، 2 ٹائم ہوتا ہے، تیسری دفعہ ہوتا ہی نہیں ہے۔ بس اللہ کی رضا کے لیے جو امداد آپ لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے ہمارے ساتھ کر لیں۔ اچھا، تو آپ کا کوئی کانٹیکٹ نمبر ایسے پھر ہے؟ آپ کانٹیکٹ نمبر دے دیں تاکہ ہم دیکھنے والوں کے لیے آپ کا نمبر بھی اسکرین پہ شو کر دیتے۔ ٹھیک ہے، یہ ان کا کانٹیکٹ نمبر ہے 03132650 158۔ یہ ان کا کانٹیکٹ نمبر ہے۔ کوئی بہن کوئی بیٹی سمجھ کے ان کی ہیلپ کر دے تو بہت مہربانی ہوگی۔ اور اچھا، آپ کی یہاں پہ جو زیادہ مدد کون کرتے ہیں؟ ہمارے پڑوسی ہمارے ساتھ ہے۔ ہاں، آپ کے جیسے یہ بھائی ہے، یہ بھی آپ کے پڑوسی ہیں؟ یہ ہمارے بھائی ہیں، اللہ کے حکم سے جیسے اپنے بھائی ہیں ایسے یہ بھی بھائی ہے۔ آج کل غریبی حالات میں لوگ کتنا کسی کے ساتھ کریں گے، وہ خود غریب ہے اور اس کے جتنے بس میں ہوتا ہے وہ ہمارے ساتھ کرتے ہیں۔ اللہ زندگی دے، ہماری دعا ہے ان کی۔ اچھا بھائی، آج کل تو مہنگائی کا بھی دور ہے، تو آپ کیا کام کرتے ہیں؟ بھائی میں ایک کمپنی میں نوکری کرتا ہوں، بس سمجھو کہ 20-25 ہزار روپے تنخواہ ہے، اس میں بس یہ ہے کہ اپنے گھر کا جو گزر بسر جو ہے نا ہو رہا ہوتا ہے، تو جو ہوتا ہے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ بھی جو ہے نا تھوڑا بہت جو کر لیتے ہیں۔ تو بس یہ مہنگائی کے دور میں ہر آدمی جو ہے نا بس بڑی مشکل سے ہی اپنا ٹائم پاس کر رہا ہے۔ اچھا، تو جو بھائی بھی ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز ان کی ہیلپ کر دے، یہ مستحق ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا، رپورٹنگ ود این کے پہ آپ کو بالکل مستحق ہی ملیں گے، کیونکہ آج کل زیادہ تر فیک چل رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہمارے اکاؤنٹ پہ فیک ویڈیو کبھی نہیں آئے گی، اور نہ ہم نے یہ سوچ رکھا ہوا ہے کہ ہم کسی کے ساتھ دھوکہ کریں، کسی کے ساتھ فیک ویڈیو چلائیں، نہیں۔ آپ بالکل پروف کے ساتھ لوکیشن دوبارہ بھی مینشن کر رہے ہیں، اور اسی لوکیشن پہ آپ آ بھی سکتے ہیں، ان سے مل بھی سکتے ہیں، ان کے حالات بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو بھائی آپ دوبارہ بھی اس جگہ کا لوکیشن دے دیں۔ یہ جی ہمارے یعنی ہزارہ کالونی گلی نمبر 10 نزد مسجد قبا، بلدیہ ٹاؤن کراچی۔ بلدیہ ٹاؤن کراچی، یہ بھائی نے لوکیشن دے دیا ابھی آپ کے لیے۔ میں سردی کے لیے یہ دیکھ لیں، یہ ایک بچے کے لیے یہ پورا ہوگا۔ اچھا، آپ ایک یہ بھی دیکھ لیں، یہ چھوٹا کے لیے، اور بیٹے کے لیے یہ پوری ہوگی۔ ویڈیو لگا ٹیپ جو ہے یہ اماں کے لیے، جو کہ ہماری بھی اماں ہے۔ اماں یہ آپ کے لیے، آپ کے لیے۔ تو یہ ان کے رینٹ کا گھر ہے، جو کہ بھائی نے بتایا 5,000 روپے اس کا رینٹ ادا کرے۔ تو میرا کیمرہ مین ان کا کچن آپ کو دکھایا، واقعی میں گیس نہیں ہے، لکڑیاں جلانی پڑ رہی ہے، اور پانی کا بھی نظام کچھ ٹیڑھا پیڑا ہے۔ تو اچھا، لائنیں نہیں ہے، پانی کی لائنیں نہیں ہے بھائی۔ اچھا، ان کے روم دکھا دیں۔ اچھا، ان کے ساتھ یہاں محلے والے کوئی کرتے ہیں؟ ملے والے کرتے ہیں جو ان کے بس میں ہے۔ لیکن آج آج کل وقت ہر آدمی اتنا سمجھو پریشان ہے، خود آدمی پریشان ہے۔ اچھا، میں بار بار میرا یہی کہنا ہے کہ ایسے لوگوں کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ کر لیں، ان کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھ لیں، تو اللہ پاک آپ پہ نظر رکھے گا، اور اللہ پاک ایسے غیب خزانوں سے آپ لوگوں کو عطا کرے گا جو لوگ ان جیسوں کی مدد کرتے ہیں۔ تو یہ انسان کی سوچ بھی نہیں ہوتی، بس اللہ پاک دے دیتا ہے۔ تو پلیز بار بار میرا یہی کہنا ہے کہ ان جیسے بے بس لوگوں کی آواز بھی اٹھائے اور ان کے ساتھ مدد بھی کرے۔ اور کیمرہ مین صابر خان کے ساتھ میں ہوں نادر خان، جب تک اپنا خیال رکھے، اللہ